सस्ती प्रोटीन का जरिया गरीब की पहुंच से दूर। ब्रॉयलर के दाम में 15 रुपए इजाफा, फी किलो कीमत 461 रुपए तक जा पहुंची। साफी गोश्त 530 रुपए किलो में बिकने लगा। जिंदा ब्रॉयलर के नर्ख में 10 रुपए का इजाफा, होलसेल रेट 304 रुपए, परचून में 318 रुपए किलो तक मुकर्रर। अंडों की कीमत में इस्तेहकाम, फी दर्जन कीमत 236 रुपए मुकर्रर। पेटी 6,960 रुपए में बिकने लगी। माह रमजान में भी महंगाई माफिया आजाद। इंतजामिया कागजों पर सब अच्छा की रिपोर्ट देने लगे। सब्जियों और फलों की कीमतों में खुद साख्ता इजाफा जारी। प्याज 80, टमाटर 100, लहसुन 650, अदरक 430, नीमू 140 रुपए किलो में फरोख्त। सब्ज मिर्च 200, टींडे 80, बैंगन 150, भिंडी 340, शिमला मिर्च 200, मूंगरे 140 रुपए किलो हो गए। केला 260, कीनू 450 रुपए का दर्जन, अनार 850, सेब 560, पपीता 550, अमरूद 270, बेर 150 रुपए किलो में दस्तयाब। पंजाब पुलिस के 30 अफसरान के तकर्रुर और तबादले। महबूब असलम DIG एलीट फोर्स तैनात। फैसल अली राजा को एडिशनल IG PHP लगा दिया गया। कामरान आदिल DIG टेक्निकल प्रोक्योरमेंट तैनात। उस्मान इकराम को RTO मुल्तान लगा दिया गया। TPO जेहलम मोहम्मद तारिक अजीज को SP स्पेशल ब्रांच लाहौर तैनात कर दिया गया। इमरान करामत SP इंटेलिजेंस स्पेशल ब्रांच लाहौर तैनात। दोस्त मोहम्मद को DPO सियालकोट तैनात कर दिया गया। AIG एडमिन डॉक्टर असद एजाज मल्ही DPO उकारा तैनात। SP स्पेशल ब्रांच मोहम्मद आबिद को DPO खानेवाल तैनात कर दिया गया। अरसलान जाहिद को DPO ननकाना की जिम्मेदारियां मिल गई। वासा पंजाब में बड़े पैमाने पर अखाड़ पछाड़। MD वासा रावलपिंडी सलीम अशरफ को एडिशनल DG ऑपरेशंस वासा पंजाब तैनात कर दिया गया। MD वासा सरगोदा अबू बकर इमरान MD वासा रावलपिंडी तैनात। एडिशनल DG ऑपरेशंस वासा पंजाब सुहेल कादिर चीमा को MD वासा सरगोदा तैनात कर दिया गया। अपोजिशन की रिक्वेजिशन पर बुलाया गया पंजाब असेंबली का इजलास। कोरम की नज़र। कोरम पूरा न होने पर अहवाल की कार्रवाई बुध की सुबह 11 बजे तक मुलतवी। हुकूमती रुकन क्रिस्टोफर फेल्बोस ने कोरम की निशानदही की। घंटियां बजने के बावजूद अरकान पूरे ना हो सके। वज़ीर आला मरियम नवाज दीगर वज़राए आला के निस्बत ज़्यादा काम करती हैं, इसलिए असेंबली में नहीं आ पाती। वज़ीर आला की नुमाइंदगी करने के लिए हम ऐवान में मौजूद होते हैं। मुश्तबा शुजाउर रहमान का प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिफा। प्रॉपर्टी ओनरशिप ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद रोकने का केस। हाई कोर्ट के 3 रुकनी फुल बेंच का बड़ा फैसला। फुल बेंच ने DC की कमेटियों के फैसले का कलअदम करार दे दिया। फुल बेंच ने दरख्वास्त गुजारों को ट्रिब्यूनल से रुजू करने की हिदायत कर दी। अब तरमीमी ऑर्डिनेंस आ चुका है। जिन दरख्वास्तों पर हाई कोर्ट ने प्रॉपर्टियों के कब्जे दिलवाए वो बरकरार रहेंगे। चीफ जस्टिस मिस आलिया नीरम के रिमार्क्स। प्रॉपर्टी नए एक्ट में तमाम चीज़ों को सामने रखा जाएगा। पीका एक्ट में ऐसी कोई चीज़ नहीं जिस पर कोई एतराज़ हो। तरक्की याफ्ता ममालिक में पीका एक्ट जैसे एक्ट होते हैं। वज़ीर ख़जाना पंजाब मुश्तबा शुजाउर रहमान की गुफ्तगू। बोले, पंजाब पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता सूबा है। वज़ीर आला हर शोबे में दिन रात मेहनत करके रिफॉर्म्स लेकर आई हैं। जब सूबे को तरक्की की तरफ ले जाना होता है कि कानून साजी नागुज़ीर होती है। पिछले 2 सालों में 143 कानून साजियाँ हुई। माली साल की पहली छमाही में टैक्स आमदनी 227 अरब 85 करोड़ हो गई। सूबे की टैक्स आमदनी का सालाना हदफ 527 अरब 70 करोड़ रुपए मुकर्रर है। ज़राए के मुताबिक हदफ हासिल न करने वाले महकमों को इक़दामात की हिदायत कर दी गई। 6 माह में तवानाई और ट्रांसपोर्ट से टैक्स आमदनी सिर्फ 78 करोड़ रुपए रही। तवानाई और ट्रांसपोर्ट की सालाना टैक्स आमदनी का हदफ 9 अरब 70 करोड़ रुपए है। लाहौर समेत मुल्क भर के तालीमी बोर्ड्स में ई-मार्किंग सिस्टम नाफिज। रवां साल पायलट प्रोजेक्ट के तहत 1 या 2 पर्चों की मार्किंग ई-मार्किंग के जरिए होगी। इंटर बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमेटी ने तमाम तालीमी बोर्ड्स को आई मार्किंग पर अमल दरामद का पाबंद कर दिया। ई-मार्किंग के लिए खुसूसी सॉफ्टवेयर तमाम तालीमी बोर्ड्स को मुफ्त फराहम कर दिया।
UET کے طلبہ میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب، وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کے بطور مہمان خصوصی شرکت۔ احسن اقبال نے طلبہ میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 2025 تک تمام سپرنگ سیشنز کے طلبہ اور طالبات کو میرٹ کی بنیاد پر لیپ ٹاپ تقسیم کیے گئے۔ لیپ ٹاپ میرٹ پر دیے گئے ہیں۔ حکومت کا ویژن نوجوانوں کو ڈیجیٹل دنیا سے جوڑنا ہے۔ AI کے منصوبوں پر $1 ارب کی سرمایہ کاری کی جا رہی ہے۔ واسا کے شعبہ O&M نے ڈرینوں کی ڈی سلٹنگ میں غلط رپورٹ جمع کروانا شروع کر دی۔ واسا ڈائریکٹوریٹ نے زمینی حقائق کے برعکس تمام ڈرینوں سے کوڑا کرکٹ نکالنے کی رپورٹ جمع کروا دی، لیکن لاہور کی مرکزی گلبرگ ڈرین گندگی سے بھر چکی ہے۔ ڈرین کی ڈی سلٹنگ نہ ہونے کے سبب نالے کا پانی ملحقہ علاقوں میں سیوریج مسائل پیدا کرنے لگا۔ کھاڑک ڈرین میں تا حد نگاہ گندگی کے پہاڑ بن گئے۔ ڈرین کی صفائی نہ ہونے سے مختلف بلاکس میں نکاسی آب کے مسائل کا سامنا۔ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت اجلاس، اشیاء خورنوشی قیمتوں کا 5 سال کا تقابلی جائزہ لیا۔ اضلاع کے مابین قیمتوں کا تضاد ختم کرنے کے لیے بڑا انتظامی فیصلہ، ڈپٹی کمشنرز کو اشیاء کی قیمتوں کے تعین کے لیے گائیڈ لائنز جاری۔ پنجاب میں پہلی بار مفت میت منتقلی سروس کا آغاز، وزیر اعلیٰ نے میت کو ہسپتال سے گھر پہنچانے کے لیے ایمبولینس سروس شروع کرنے کی منظوری دے دی۔ بڑے سرکاری ہسپتالوں اور تحصیل میں سرکاری وہیکل سروس شروع کرنے کے لیے پلان طلب، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں پرائیویٹ ایمبولینس سروس کو بھی ریگولائز کرنے پر اتفاق۔ ہائی کورٹ میں فراڈ کے مقدمے میں ملزم علی امین کی درخواست ضمانت پر سماعت، فریقین کو ٹرائل کورٹ میں 2 مارچ کو تمام گواہوں کے بیانات اور جرح مکمل کرانے کی ہدایت۔ عدالت کا حکم تھا کہ تمام گواہوں پر بیانات اور جرح مکمل کی جائے۔ آئندہ سماعت پر پروسیکیوشن کے تمام گواہوں کے بیانات اور جرح مکمل کی جائے۔ چیف جسٹس مس عالیہ نیلم کے ریمارکس، سماعت 2 مارچ تک ملتوی کر دی گئی۔ اینٹی ریپ ایکٹ پر عمل درآمد سے متعلق کیس سماعت کے لیے مقرر، ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت سے تفصیلی رپورٹ طلب کر رکھی ہے۔ چیف جسٹس مس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 24 فروری کو سماعت کرے گا۔ بینچ کے دیگر اراکین میں جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس علی ضیاء باجوہ شامل۔ عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب امجد پرویز کو ذاتی حیثیت پر طلب کر رکھا ہے۔ سیشن کورٹ نے منشیات کیس کے ملزم کو عمر قید اور 15 لاکھ روپے جرمانے کی سزا کا حکم سنا دیا۔ ایڈیشنل سیشن جج شکیب عمران قمر نے تمام تر شواہد اور گواہوں کی روشنی میں حکم سنایا۔ ملزم سے 9 کلو ہیروئن برآمد ہوئی تھی۔ ملزم کے خلاف 7 گواہ پیش ہوئے۔ ملزم پیشہ ور منشیات فروش ہے۔ پروسیکیوٹر کا موقف۔ لاہور جم خانہ کلب کے چیئرمین کا انتخاب نہ ہو سکا۔ ایگزیکٹو ممبران کا اجلاس بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گیا۔ 2 گروپوں کے برابر ووٹ ہیں۔ سلمان صدیق، میاں مصباح اور رحمان گروپ کے 6 امیدوار کامیاب ہوئے تھے۔ احمد نواز سکھیرا اور علی رضا گروپ کے 6 امیدوار کامیاب ہوئے تھے۔ لاہور جم خانہ الیکشن 14 فروری کو منعقد ہوئے تھے۔ محکمہ ریلوے کے گریڈ 19 اور 20 کے متعدد افسران کے تقرر و تبادلے، چیف آپریٹنگ سپرنٹینڈنٹ سیفٹی محمد حنیف گل کو ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ملتان تعینات کر دیا گیا۔ چیف پروجیکٹ اینڈ پلاننگ آفیسر نوید بشیر کو چیف آپریٹنگ سپرنٹینڈنٹ سیفٹی ریلوے لگا دیا گیا۔ افتخار حسین ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے ورکشاپ ڈویژن مغل پورہ لاہور تعینات۔ تعیناتی کے منتظر گریڈ 19 کے آفیسر فیاض احمد خان کو چیف پروجیکٹ اینڈ پلاننگ تعینات کر دیا گیا۔ وزارت ریلوے نے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔